आजम साहब का माइक खोलें 1 सेकंड से। जी आजम साहब। सर मैंने आपके हुक्म की तामील में डिप्टी प्राइम मिनिस्टर वज़ीर ख़ारजा आज इसीलिए आ रहे हैं कि असम्बली को हाउस को ब्रीफ करें जो पैलेस्टाइन वाला इशू था फ़लस्तीन का, और जो UN जनरल असम्बली की प्रोसीडिंग्स थी, पाक सऊदीया जो मुआहदा था, वो सारी चीज़ें आज वो इसीलिए रखा था कि वो आज आके आपको एतमाद में लेंगे। तो पता कर लीजिए तब, ताकि आज वक्त कम है हमारे पास। सर आ रहे हैं जी, अभी आ रहे हैं जी। नवीद कमर साहब सप्लीमेंट्री। थैंक यू सर। सर बिफोर आई आस्क माय सप्लीमेंट्री, मुझे ऑन द रिकॉर्ड ये बात कहनी है कि पिछले सेशन में जी हमने कुछ इश्यूज़ उठाए थे जिस पे हमने एहतजाज भी किया था, वॉकआउट भी किया था जी। उसके बाद हुकूमत ने, तो क्वेश्चन क्या आपका? सर मैं आ रहा हूँ इसमें जी। उसके बाद हुकूमत ने अपनी तरफ से एक टीम ज़रूर भेजी थी जिसके साथ हमारा डायलॉग हुआ, लेकिन ऑन ग्राउंड अभी तक हालात जो हैं ज्यों के त्यों हैं, और तो उस सारी बातचीत का इसके ऊपर क्या अभी तक उस सारी बात, लेट मी जस्ट फिनिश द सेंटेंस, इसके ऊपर सारी चीज का अभी तक ग्राउंड पे कोई डिफरेंस नहीं आया जी। सो मेरी गुजारिश ये है कि हम तब तक हाउस का हिस्सा नहीं बन सकते ओके जब तक के इस मसले को हल न किया जाए। सो हम आज वॉकआउट कर रहे हैं द एंटायर पार्टी। सप्लीमेंट्री करें जी। असद कैसर साहब सप्लीमेंट्री। जी स्पीकर साहब देखिए, इस वक्त जी आप सुन लेना पहले असद साहब के ये सप्लीमेंट्री सुन ले। एक कोई तो मिनिस्टर रुके ना यहाँ पे। जी जी स्पीकर साहब, इस वक्त सबसे इम्पोर्टेंट इशू फलस्तीन का है। जी जी। और ये जो डिसीजन हुए हैं मियां साहब ने, अभी अमेरिकन सदर ने अपना जो उसका जो डिसलुकाती एजेंडा था वो अनाउंस नहीं किया था। इससे पहले जो है ना मियां साहब ने ट्वीट किया, बजाय इसके कि वो फलस्तीनी से पूछती जिसका मेन मसला है, जो मेन पार्टी है और जो सबसे ज़्यादा जुल्म के शिकार है, उससे पूछती, बग़ैर पार्लियामेंट से पूछे, बग़ैर पॉलिटिकल पार्टी से पूछे उसने ट्वीट किया। उसने पूरे पाकिस्तानी कौम के जज्बात की तौहीन की है। मैं समझता हूँ कि उसके ऊपर पूरी डिबेट होनी चाहिए इस असेंबली में। जी ठीक है, असेंबली में पूरी डिबेट होनी चाहिए और बताना चाहिए। आजम साहब लॉ मिनिस्टर साहब जी जवाब दीजिए। जो ये बात कर रहे हैं ये क्वेश्चन, देखिए आपको एक चीज याद होगी, मैं लेट मी ब्रिंग इट ऑन रिकॉर्ड। आपके लीडर तो जब वो जहाज गिरा था तो उन्होंने तो मीटिंग में आना गवारा नहीं किया था, आपको याद है? वो आपने चेयर की थी, उसमें तो आपके लीडर साहब जो कमेटी में इन कैमरा ब्रीफिंग हुई थी उसमें तशरीफ नहीं लाए थे। ऐवान नहीं, जो असल ब्रीफिंग थी, यहां तो बातचीत थी, मैं भी मौजूद था। माइक खोलें इनका, माइक खोलें। मैंने कहा मैं याद जरूर करा दूं, आप बात जरूर करें स्पीकर साहब, मगर याद भी होना चाहिए जी कि जो हमारा सेनेटर मुश्ताक साहब जो इस वक्त इसराइल की हिरासत में उसको अरेस्ट किया गया है, इसके लिए बताया जाए कि हुकूमत क्या कर रही है। हम सब का कंसर्न इस पे। आजम साहब जरा बताइए। मैंने पहले भी अर्ज किया है कि आपका रेफर हो गया क्वेश्चन आपने कमेटी को। जी उस दिन फ्लोर पे ये बात हुई थी और सेनेट में भी ये कहा गया था और यहाँ पे भी कि वज़ीर ख़ारजा वापस आ गए हैं, वो हाउस को आके इस पे ब्रीफ करेंगे। वज़ीर आज़म साहब भी रात गए आए हैं, आपकी गुफ्तगू भी हुई, आपने पार्लियामान की तरफ से जो ये सारे क्वेश्चंस थे आपने उनको भी उनसे डिस्कस किया है। तो बिल्कुल आप ये क्वेश्चन आवर ख़त्म होता है तो उसके बाद हम ले लेते हैं जी। यही बात, क्वेश्चन आवर के बाद वक्त नहीं रहेगा आजम साहब। सर पहले आ जाते हैं, लेकिन अभी तो जरा आप पता कर लीजिए, बिजनेस चल रहा है, अगर आ जाते हैं दरमियान में। आज जुमा है, ये एक घंटे का टाइम है हमारे पास, सर हो नहीं से अभी मैं कर देता हूँ। अनाउंसमेंट मैं करना चाह रहा हूँ। हमारे पास स्टूडेंट और फैकल्टी मेंबर किप स्कूल रावलपिंडी के विजिटर्स गैलरी में तशरीफ रखते हैं। वी वेलकम देम।
اور دوسرا ہے ہمارے پاس اسٹوڈنٹس اینڈ فیکلٹی ممبرز آف گرامر اسکول بفا منسیرا آر سٹنگ ان دا وزٹرز گیلری. وی ویلکم دیم. ویلکم ٹو دا نیشنل اسمبلی آف پاکستان. جی مسرت رفیق میسر صاحبہ کا ریکنسیڈر ہو گیا ہے. انجم عقیل صاحب. تھینک یو جناب اسپیکر صاحب. کوشچن نمبر 32. جی آنسر بھی ٹیکن ایز ریڈ. سپلیمنٹری کیجئے. سر میرا کوشچن تھا کہ لیڈرشپ لیول انگیجمنٹ تو بنگلہ دیش کے ساتھ ہو رہی ہے, فیسیلیٹیشن آن ٹریڈ بھی ہو رہی ہے, فیسیلیٹیشن آن ٹریول بھی ہو رہی ہے. اعظم صاحب کیا اسٹوڈنٹ ویزا, اسکالرشپ اور پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹ کے حوالے سے بنگلہ دیش حکومت کے ساتھ تعاون بڑھ رہا ہے؟ جی اب میڈیا کے لیے کس کو بھیجیں گے آپ؟ نہیں آپ نہیں جائیں نا, آپ تشریف رکھیں اپنا. جی اعظم صاحب اعظم صاحب کسی کو بھیجیے جو جا کے بھائی طلال چودھری صاحب کی جگہ آپ جائیے میڈیا سے پوچھئے کیا مسئلہ ہے, اور پیپلز پارٹی کو بھی اگر منانے بھیجنا ہے کسی نے تو وہ بھی پہلے میڈیا کے پاس بلال صاحب جائیے. اس کو ڈیفر کر رہے ہیں. اعظم صاحب میرا خیال ہے سسپینڈ کر دیں بیکاز جی آواز. ڈیپٹی پرائم منسٹر سر آ گئے ہیں بلڈنگ میں, ہی از ریچنگ ان اے منٹ. اگر میں یہ کہہ رہا تھا کہ 2 منٹ صرف دے دیں, اسی آپ کے حکم کی تعمیل میں ہی آئے ہیں. جی اچھا تب تک نثار جٹ صاحب میرا خیال ہے کویسچن آر کو ہم سسپینڈ کرتے ہیں تاکہ وہ بھی آ جائیں گے. جی پہلے میں ہاؤس کا سینس تو لوں نا. نہیں سوال دیکھیں, اگر ہم نے یہاں میننگ فل ڈیبیٹ کرنا ہے, ڈسکشن کرنا ہے, ذرا اپوزیشن کا بھی سن لیں. ان کے یہ جو بات کرنا چاہتے ہیں فلسطین پہ اور ان ایشوز کے اوپر, ہمارے ایک سینیٹر وہاں پہ ہیں, اسرائیل کی حراست میں ہیں. تو میرا خیال ہے کہ اگر آپ لوگ سب اجازت دیں تو ہم کویسچن آر سسپینڈ کر دیتے ہیں. لا منسٹر کو دیں, مائک دیں. جی سر میں پیش بھی کر دیتا ہوں, لیکن میری صرف یہ استدعا تھی کہ جہاں تک تعلق ہے جو وہاں پہ فلوٹیلا کا, وزیر اعظم صاحب نے جو اس کو ٹیک اپ کیا ہوا ہے وہ بھی آپ کے نوٹس میں ہے. جناب کل ان سے ملے بھی ہیں. اس میٹر پہ بھی گورنمنٹ سر پوری طرح رابطے میں ہے. انٹرنیشنلی جو ہم نے اپنا پروٹیسٹ لانچ کرنا ہے ہم وہ بھی کر رہے ہیں, اور ان کی بحفاظت واپسی کے لیے جو سارے معاملات اور انتظامات ہیں اسے بھی وزارت خارجہ دیکھ رہی ہے. سر کوئی اس میں کسی قسم کا تغافل نہیں ہے. رہی بات جو اپوزیشن کی طرف سے, اور ہم بھی سمجھتے ہیں کہ جو مسئلہ فلسطین کے حل کے حوالے سے جو بات ہوئی ہے اس پہ ڈیپٹی پرائم منسٹر نے آپ سے خود آج استدعا کی تھی. کہا یہ گیا تھا کہ آپ کویسچن آر کے فوراً بعد آ جائیں. آپ کا پیغام میں نے پہنچا دیا ہے. مجھے ابھی اطلاع آئی ہے کہ وہ کسی لمحے آ جاتے ہیں اور وہ ہاؤس کو بریف کر دیں گے, اور میرے خیال میں یہی طریقہ ہوتا ہے. پہلے ان کی بات سن لی جائے سر, ان کی بات سننے کے بعد پھر جو ہمارے دوستوں کے سوالات ہوں گے وہ ضرور کرے. تو میں آپ کی اجازت سے